बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आपका जिस्म आपको कुछ बता रहा होता है लेकिन आप उससे सुन नहीं पाते? कभी गैर मामूली थकन, कभी हल्का सा दर्द और कभी नींद का खराब होना। हम अक्सर कहते हैं कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा, लेकिन सवाल ये है, क्या वाकई ठीक हो जाता है या हम सिर्फ सिग्नल्स को इग्नोर कर रहे होते हैं? आज की वीडियो में हम एक ऐसी महारत सीखेंगे जो आपको बीमारी से पहले ही खबरदार कर सकती है। सेल्फ अवेयरनेस यानी अपने जिस्म को समझना। सेल्फ अवेयरनेस क्या है? सेल्फ अवेयरनेस का मतलब है अपने जिस्म, जहन और जज्बात के सिग्नल्स को पहचानना और समझना। यानी आपका जिस्म जो भी मैसेज दे, आप उसे नजरअंदाज ना करें। जिस्म हमेशा सिग्नल देता है, यानी बॉडी नेवर लाइज। ये एक सुनहरी उसूल है। बॉडी ऑलवेज गिव्स सिग्नल्स बिफोर डिजीज। मसलन बार बार का थकावट होना, नींद का मुतासर होना, भूख में तब्दीली, सर दर्द और दिल की धड़कन का तेज होना, ये सब वार्निंग सिग्नल्स हो सकते हैं। नाज़रीन, सेल्फ अवेयरनेस के तीन अहम पहलू हैं। पहला, जिस्मानी या अवेयरनेस या फिजिकल अवेयरनेस, और इसमें शामिल है तवानाई की सतह। अगर आप कमजोरी महसूस कर रहे हैं, दर्द या डिस्कम्फर्ट, वजन में तब्दीली, मसलन अगर आप मामूल से ज्यादा थक रहे हैं, तो ये एक सिग्नल है और इसकी अहमियत हो सकती है। दूसरे टाइप के जो सिग्नल्स हैं वो है जहनी सिग्नल्स या जहनी अवेयरनेस, यानी मेंटल अवेयरनेस, और इसमें शामिल है कंसंट्रेशन और डिसीजन मेकिंग और जहनी दबाव। मसलन अगर आप फोकस नहीं कर पाते, आप इरिटेबल हो गए हैं, तो ये एक मेंटल अवेयरनेस या मेंटल सिग्नल्स आपके लिए हो सकता है। और तीसरा ग्रुप शामिल है जज्बाती अवेयरनेस, यानी इमोशनल अवेयरनेस, जिसमें शामिल है मूड स्विंग्स, गुस्से का आना और एंजाइटी। मसलन अगर आप पहले ठीक ठाक थे और अब छोटी छोटी बात पर आप रिएक्शन ज्यादा देने लगे हैं, तो ये एक सिग्नल आपके लिए हो सकता है। एक और इंपॉर्टेंट सवाल, हम सिग्नल्स को क्यों इग्नोर करते हैं? हमें मालूम भी हो जाता है कि हमारी बॉडी में कुछ चेंजेस आ रही हैं, लेकिन इनको इग्नोर क्यों करते हैं? हमारे माशरे में अमूमन हमारे पास वक्त नहीं होता कि हम इन पे तवज्जो दें। हम समझते हैं ये तो मामूली बात है, या एक और बात कि चलो जी कोई दवाई ले लेंगे, ऐसी ओवरवर्क हूं या ऐसी कोई मौसम की तब्दीली है और ये हो रहा है। और इसी वजह से होता क्या है कि आपकी बीमारी अर्ली स्टेज से निकलकर एडवांस्ड स्टेज में चली जाती है। लिहाजा ये इम्पोर्टेंट है कि सेल्फ अवेयरनेस आपको होनी चाहिए। अगर कोई मुझसे पूछे कि सेल्फ अवेयरनेस क्यों ज़रूरी है, तो इसका जवाब है कि अर्ली डिसीजन मुमकिन हो जाता है। अगर आप इन सिग्नल्स को, इन इलामात पे गौर करें, तो इससे आपकी बीमारी की अर्ली डिटेक्शन हो सकती है। आप उस बीमारी की कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। आप बगैर ज़रूरी या अननेसेसरी टेस्ट्स आपके कम हो जाते हैं और टाइमली डॉक्टर कंसल्टेशन मुमकिन हो जाती है। तो अगर आपको अपनी बॉडी में कोई चेंजेस महसूस हो रही हैं, अपनी मेंटल एनर्जी में कोई चेंजेस महसूस हो रही हैं, अपनी बिहेवियर में कोई चेंजेस महसूस हो रही हैं, तो लाजिमन डॉक्टर से मशवरा करें और इनको सीरियस लें। अब एक और सवाल अमूमन जहन में आता है और आप भी पूछेंगे कि चलो फिर मैं अपनी सेल्फ अवेयरनेस हेल्थ के बारे में कैसे शुरू करूं? तो इसका तरीक़ाकार ये है कि आप रोज़ाना अपने जिस्म को ऑब्जर्व करें। आपकी नींद, आपकी भूख, आपकी एनर्जी लेवल, इनको नोट करें कि आया इनमें कोई तब्दीली तो नहीं आई। अगर कोई मसला 3 से 5 दिन से ज़्यादा रहे, तो अपने डॉक्टर से
رجوع کریں۔ مثلاً ہمارے گیسٹروانٹرولوجی میں اگر آپ کی بھوک مٹ گئی ہے، آپ کا وزن گھٹ رہا ہے، یا آپ کا پیٹ خراب ہو گیا ہے، قبض بن گئی ہے، یا ڈائری شروع ہو گیا ہے، یا خدا نخواستہ آپ کو بڑے پیشاب میں کوئی خون نظر آ رہا ہے، تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں آپ لازمی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ خدا نخواستہ کوئی سیریس بیماری تو نہیں ہے۔ اب ایک اور چیز کہ اگر آپ سیلف اویئرنس کے ساتھ ایک اور ایسوسیٹڈ فینامینا ہے، اور وہ ہے اوور تھنکنگ۔ تو سیلف اویئرنس اور اوور تھنکنگ میں کیا فرق ہے؟ سیلف اویئرنس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہر چھوٹی سی بات پر، ہر چھوٹے سے سمپٹم پر آپ پینک ہو جائیں، بلکہ ایک بیلنسڈ اپروچ آپ کو رکھنا چاہیے۔ آپ نہ تو ان کو اگنور کریں اور نہ ہی ان کو اوور ریئیکٹ کریں، بلکہ آپ ان کو فالو کریں، ان کو آبزرو کریں کہ یہ جو چینجز آئی ہیں، آیا یہ وقتی ہیں، یہ ٹھیک ہو گئی ہیں، یا ٹائم کے ساتھ زیادہ ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں۔ مثلاً ایک شخص ہے جس کو بار بار تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے، تو اس کو پیاس زیادہ لگنی شروع ہو گئی ہے، تو اگر وہ اس کو اگنور کرے گا، اس کو آبزرو نہیں کرے گا، اور ٹائم کے ساتھ یہ کہے گا ٹھیک ہے تو نارمل ہے، تو یہ ڈائبٹیز کی ارلی سٹیج بھی ہو سکتی ہے، اور اگر اس کو اگنور کرتا رہے، اسی طرح کرتا رہے، مہینوں کرتا رہے، تو اس کی ڈائبٹیز ایک لیٹ سٹیج پہ پہنچ سکتی ہے۔ تو بات اصل یہ ہے کہ اگر آپ کو اپنی باڈی میں، اپنی ہیبٹس میں، اپنے کھانے پینے کے عادتوں میں، یا آپ کی نیند یا آپ کی باڈی یا آپ کی انرجی میں کوئی چینجز محسوس ہوئی ہیں، تو ان چینجز کو آپ آبزرو کریں، فالو اپ کریں۔ اگر 2 سے 3 ہفتوں میں وہ ٹھیک نہیں ہوئی تو لازماً اپنے ڈاکٹر سے مشورے کریں کہ خدا نخواستہ کوئی سیریس بیماری تو نہیں ہے۔ تو ناظرین، آج کی سب سے اہم بات جو میں اس ویلاگ میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آپ کا جسم آپ کا سب سے پہلا ڈاکٹر ہے۔ اگر آپ اس کی بات سننا سیکھ جائیں تو بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے کب ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے، کب ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، اور کب ڈیلے خطرناک ہو سکتا ہے۔ یہ ہم تمام سیکھیں گے، تمام سوالات کا جواب سیکھیں گے آنے والی ویلاگز میں، کہ ڈینجر سائنس کیا ہیں، ریڈ فلیگز کیا ہیں، اور فیملی ڈیسیجن میکنگ سے کیا مراد ہے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے جسم کو سمجھ کر صحت مند رہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ جو اپنے جسم کو سمجھ لیتا ہے وہ بیماری سے ایک قدم آگے ہوتا ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ہیلتھ ایجوکیشن۔ خدا حافظ۔